بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. وإذا مروا بهم يتغامزون. وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين. وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين. وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون. وإذا رأوهم قالوا إن وإذا رأوهم قالوا إن وما أرسلوا عليهم حافظين.
माशाअल्लाह ऐसे तलबा इकराम खुसूसन अपने असातिज़ा के लिए जो उनके साथ मेहनत करते हैं उनके लिए बड़े काबिल फ़ख्र होते हैं। इदारे के लिए, वालिदैन के लिए अल्लाह ताला इंशाअल्लाह एक वक़्त आएगा आपका ये बच्चा, हमारा बच्चा, हमारे इदारे का ये तालिब इल्म एक वक्त जिस तरह हमारे पास शेख हैं माशाअल्लाह, क्या ही आवाज़ और क्या ही अंदाज़,